Respected parents and my dear kids, Assalamu alaikum. Today is our second lecture of class 1. So please open page number 38. Before starting the lecture, kindly hold a pencil to write down the meaning of difficult words. Let's start. It's page number 38. Item 13, imperatives. A sentence that gives an order or a command is called imperative sentence. आपके कंसेप्ट को क्लियर करने के लिए सिर्फ ये वाज़ह कर रही हूँ कि इम्पेरेटिव्स का मतलब उर्दू में हुक्मिया जुमले है। ऐसा जुमला जिसमें किसी काम के करने का कहा जाए या कोई हुक्म दिया जाए उसे उर्दू में हुक्मिया जुमले और इंग्लिश में इम्पेरेटिव सेंटेंसेस कहा जाता है। नाउ कम टू द मेन पॉइंट। इस लेसन में हमें एक लफ्ज़ जो बार बार पढ़ने को मिलेगा वो है प्लीज़। प्लीज़ तो हम सबसे पहले इसी वर्ड का मतलब याद कर लेंगे ताकि बाकी लेसन याद करने में आसानी हो। प्लीज़ मीन ब्राय मेहरबानी। प्लीज़ मीन्स ब्राय मेहरबानी। प्लीज़ ब्राय मेहरबानी स्टैंड अप, खड़े हो जाएं। प्लीज़ स्टैंड अप ब्राय मेहरबानी खड़े हो जाएं। जैसे मैंने साथ साथ इसके मीनिंग लिख लिए हैं वैसे आप भी इनके मीनिंग साथ साथ लिखते जाएं ताकि आपको लेसन समझने में और याद करने में आसानी हो और आप अपने बच्चों को बहुत अच्छे तरीके से लेसन की लर्निंग करवा सकें। प्लीज़ ब्राय मेहरबानी सिट डाउन, बैठ जाएं। प्लीज़ सिट डाउन ब्राय मेहरबानी बैठ जाएं। प्लीज़ सिट डाउन ब्राय मेहरबानी बैठ जाएं। प्लीज़ ब्राय मेहरबानी ओपन, खोल दें द विंडो, खिड़की। प्लीज़ ओपन द विंडो ब्राय मेहरबानी खिड़की खोल दें। प्लीज़ ब्राय मेहरबानी शट, बंद कर दें द विंडो, खिड़की। प्लीज़ शट द विंडो ब्राय मेहरबानी खिड़की बंद कर दें। प्लीज़ ब्राय मेहरबानी लुक, देखें एट की तरफ द ब्लैक बोर्ड, तख्ता स्याह। प्लीज़ लुक एट द ब्लैक बोर्ड ब्राय मेहरबानी तख्ता स्याह की तरफ देखें। प्लीज़ लुक एट द ब्लैक बोर्ड ब्राय मेहरबानी तख्ता स्याह की तरफ देखें। प्लीज़ ब्राय मेहरबानी से, बोलें दिस, ये वर्ड, लफ्ज़। प्लीज़ से दिस वर्ड ब्राय मेहरबानी ये लफ्ज़ बोलें। Now we will move to the next page, that is page number 39. Item 13, imperatives. Pick up, उठाओ the book, किताब। The book, किताब। Pick up the book, किताब उठाओ। Hold up, पकड़ो। Hold up, पकड़ो the book, किताब। Hold up the book, किताब पकड़ो। ड्रा, बनाओ। ड्रा का वैसे ओरिजिनली मतलब है पेंसिल के साथ खींचना, पेंसिल के साथ बनाना, लेकिन यहाँ बच्चों की आसानी के लिए हम लिखेंगे बनाओ। ड्रा बनाओ। एक पिक्चर, तस्वीर। ड्रा ए पिक्चर, एक तस्वीर बनाओ। ड्रा अ पिक्चर, एक तस्वीर बनाओ। राइट, लिखो। एक वर्ड, लफ्ज़। राइट ए वर्ड, एक लफ्ज़ लिखो। राइट ए वर्ड, एक लफ्ज़ लिखो। तो हमने देखा कि पेज नंबर 38 पे प्लीज़ रिक्वेस्ट की गई थी या किसी काम के करने का कहा गया था, तो इसमें प्लीज़ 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 सभी जुमलों में प्लीज़ का इस्तेमाल हुआ। जबकि पेज नंबर 39 पे डायरेक्ट ऑर्डर दिया गया है। बुक उठाओ, बुक को पकड़ो, तस्वीर बनाओ, लफ्ज़ लिखो। इसमें प्लीज़ का इस्तेमाल नहीं हुआ। नाउ मूविंग टू द नेक्स्ट सब्जेक्ट, दैट इज़ रीड अलाउड।
یہ بچوں کی ریڈنگ ابیلٹی کو انکریز کرنے کے لیے، انہیں انہانس کرنے کے لیے لفظ دیے گئے ہیں. او، ان سب ورڈز میں ہمیں او کا استعمال ملے گا. او مختلف الفاظ میں آ کے اس کی ساؤنڈ کیسے چینج ہوتی ہے. او، او ایل ڈی اولڈ، ایچ او ایل ڈی ہولڈ، او پی ای این اوپن، ایس ٹی او این ای اسٹون، این او ایس ای نوز، ٹی ای ایل ای ٹیلی، پی ایچ او این ای فون، ٹیلی فون. انشاءاللہ نیکسٹ کلاسز میں جب ہمارا سلیبس کمپلیٹ ہو جائے گا اس کے بعد ہم انشاءاللہ تھورلی کلاسز لیں گے، لیکچرز لیں گے، جس میں ڈیٹیلز کے ساتھ ساؤنڈس، ڈفرینٹ ساؤنڈس کس طرح سے پرناؤنس کیے جاتے ہیں، کس طرح سے لفظوں کی آواز بنتی ہے، وہ ہم سکھائیں گے. آج کا لیسن جو ہم نے پیج نمبر 38 اور 39 پڑھا، میں آپ سے دوبارہ کائنڈلی مدر ریکویسٹ کرتی ہوں بچوں کو پریشرائز نہیں کرنا کہ وہ دونوں پیج ایک ہی دن یاد کریں. ہمارا مقصد یہ ہے کہ سلیبس کمپلیٹ ہو جائے، آپ تک یہ ویڈیوز پہنچ جائیں تاکہ آپ کو تسلی ہو اور آپ آسانی سے اپنے بچوں کو کام کروا سکیں. اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں کہ آپ ایک ہی دن میں انہیں بٹھائیں اور سارا ان کو یاد کروائیں. بچوں کو ایک ایک لائن یاد کروائیں، دو لائن یاد کروائیں. بہت ٹائم ہے، بچے ایزی آسانی کے ساتھ کر لیں گے. سو پلیز ڈونٹ پریشرائز دیم ٹو کریم آل دا لیسن ود ان ون ڈے. جس طرح سے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ جیسے یہ میننگ لکھے گئے ہیں بچوں کو اسے پڑھائیں، اس کے بعد رف کاپی کے اوپر انہیں ورڈس میننگ لکھ کے دیں. ایک سائڈ پہ ورڈس لکھیں گے. اس طرح سے ہم اسکیچ بنائیں گے، جیسے کل کے لیکچر کے بعد ہم نے اسکیچ بنایا تھا. اسکیچ بنائیں گے، جتنی لائنیں بچوں نے یاد کیں، بلکہ سب سے پہلے ہم بچوں کو ڈیفیکلٹ ورڈس یاد کروائیں گے. اسکیچ بنا کے دیں گے، ورڈس ایک سائڈ پہ لکھ دیں گے اور میننگ کے لیے جگہ چھوڑ دیں گے. بچوں نے کیونکہ میننگ یاد کیے ہوں گے، وہ دوسری سائڈ پہ میننگ خود لکھیں گے. اگلے دن ایک ایک لائن کر کے انہیں ہم ٹرانسلیشن یاد کروائیں گے. جب بچے ایک ایک لائن کی ٹرانسلیشن یاد کریں گے، اس کے بعد وہ کاپی کے اوپر زبانی لکھیں گے. یاد رہے، میں آپ سے بار بار ریکویسٹ کر رہی ہوں کہ بچوں کو جو میننگ یاد کروانے ہیں وہ چاہے آپ ایک دن میں کروا دیں، بٹ ان کو جو کمپلیٹ سینٹینس، مکمل جملے کا جو ترجمہ کروانا ہے وہ صرف 1 یا 2، اس سے زیادہ ایک دن میں انہیں جملوں کے ترجمہ یاد مت کروائیں. بچے بور ہو جائیں گے، بچے تھک جائیں گے. سو آر مین پرپز از ٹو help them to memorize these lessons, not to burdenize them. Hopefully this lesson will be helpful for all of you. Keep us in your prayer. Stay home, stay safe. Thank you.